बख्शा गुनाहों को, सुन ले दुआओं को, रब्बा प्यार है तूने सबको ही दे दिया। मेरी भी आहों को, सुन ले दुआओं को, मुझको वो दिला मैंने जिसको है दिल दिया। आसमां आसमां उसको देखना बता, वो जो मुझे देख कर हंसे। पाना चाहूँ रात दिन जिसे, रब्बा मेरे नाम कर उसे। मैनू दिल दा वास्ता अज दिन चढ़िया, तेरे रंग वर्गा फूल सा है खिला आज दिन। रब्बाया दर पे यार के, सारा जहां छोड़ छाड़ के मेरे सपने संवार दे, तेनू दिल दा वास्ता। नुमान इजाज, मेरे डीजे मोहसिन, सामिया जी, अमानुल्लाह साहब, जवाद वसीम साहब, ठाकुर साहब, सखावत नाज साहब और मेरे भाई लोग और मेरे वो तमाम लोग जो कैमरे के पीछे काम कर रहे हैं, दुनिया न्यूज की तरफ से आप सब लोगों को जो इस वक्त यहाँ स्टूडियोज में मौजूद हैं, और वो लोग जो घर बैठे हमारा प्रोग्राम देख रहे हैं, और वो लोग जहां जहां भी हमारा ये प्रोग्राम चलता है, जहां जहां भी पाकिस्तानी है, मुसलमान है, दुश्मन उन सबको बहुत बहुत ईद मुबारक। जो लोग प्रोग्राम देख रहे हैं उनको भी, जो नहीं भी देख रहे हैं उनको भी ईद मुबारक। और पापी चूलो और जी दुकान से हाल टीवी ठीक हो गया, लहर आ रही ने, प्रोग्राम नहीं उधर आ रहा, अद्धा आ रहा, अद्धा नहीं आ रहा, टीवी ठीक हो रहा है, पेज करते नाल उन्होंने भी ईद मुबारक। और अगर कोई अगली ईद को भी ये प्रोग्राम देखे उससे भी प्यारे बच्चों, नई चीज देखो, शाह हैरान चला गया, उधर टांगा रह गया। वैसे नुमान भाई आप तो वैसे ही बहुत प्यारे लगते हैं, लेकिन आज बहुत प्यारा लग रहा हूं मैं। अजी ईद का दिन ऐसा होता है कि हर बंदा प्यारा लगता है, और अस्तगफिरुल्लाह आप भी। इस गुनाह पर तुझे सजा मिलेगी। ईद अच्छी कहाँ की गुजरी है इस्लामाबाद वालों की, मॉडल टाउन वाले, गुलबर्ग वाले, जी डिफेंस वाले, अच्छी अच्छी बातियां जो पैसे वाले लोग। और बेटा ये 10,000 रख लो। मामू मैंने 2 लाख रुपए ईदी लेनी बेटा। मामू मैंने $10,000 लेना। हाँ बेटा ले लो, मैंने चेक दिया तो था। मामू कैश नहीं हुआ तो बेटा ऐश करो। लो जी, आज के हमारे प्यारे प्यारे जो मेहमान जो स्पेशली हमारी दरखास्त पे कराची से तशरीफ लाए हैं, दोनों मेहमान हमारे साथ ईद मनाने के लिए, हमारे प्रोग्राम को रौनक बख्शने के लिए। पहले मेहमान को मैं दावत देता हूं जिनके अंदाज़े गुफ्तगू का मैं जाती तौर पे बहुत बड़ा फैन हूं। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से उनका ताल्लुक है, कराची से हमारी स्पेशल रिक्वेस्ट पे तशरीफ लाए हैं। बहुत सारी थालियों में वेलकम कीजिएगा जनाब हैदराबाद रिजवी साहब। और हमारी दूसरी मेहमान, क्या कहूं उनके बारे में, छोटा मुंह बड़ी बात हो जाती है। यार बंद करो कैमरे। क्लोपेट्रा है हमारी इंडस्ट्री की, पहले भी बिजली थी, आज भी बिजली है। पहले भी उनको देख के करंट लगता था और आज भी करंट लगता है। बहुत सारी थालियों में वेलकम करेंगे बुशरा अंसारी साहिबा। सबसे पहले जी मैं आप दोनों को, अपने मोअज़्ज़ज़ मेहमानों को वेलकम कहता हूं मुज़ाकरात में। हैदर भाई, थैंक यू वेरी मच, इतनी मसरूफियत में से वक्त निकाला और ईद का दिन हमें दे दिया आपने, और हम आप दोनों के बहुत शुक्रगुजार हैं। टू बी वेरी ऑनेस्ट, इट्स अ प्लेजर एंड ऑनर। और इससे अच्छी क्या बात होगी कि आज लाहौर में ईद को सेलिब्रेट कर रहे हैं। वैसे तो आमतौर पर अपने अपने घरों पे करते हैं, मगर अगर निकल कर पूरे पाकिस्तान में निकलें
تو مختلف جو عید کے رنگ ہیں وہ بڑے خوبصورت دکھائی دیتے ہیں، اور میں آج بہت زیادہ خوشی محسوس کر رہا ہوں کہ آج میں عید لاہور میں سیلیبریٹ. ارے ماشاء اللہ، ارے تھینک یو. کیا بات ہے. حیدر بھائی، ان کے ساتھ تو پہلی مرتبہ دو بدو ہو رہے ہوں گے آپ؟ دو بدو پہلی دفعہ ہے، مگر روز گھر پہ، کیونکہ میں اب ٹاک شوز نہیں دیکھتا. اچھا کرتے ہیں. لائٹ انٹرٹینمنٹ، اگر کوئی سیاسی خبر بھی ہے تو وہ اتنے لائٹ موڈ میں ہے کہ اس کو یہ لوگ جس طرح ڈائلیوٹ کرتے ہیں، یہ کمال ہے ان کا. خالی دو بدو نہیں، آج گفتگو بھی ہو. رو برو. چاچا تڑفی جاندن میں کیا سی قمیض چاڑ کے پالا. بشرا، السلام علیکم، عید مبارک. السلام، عید مبارک آپ سب کو پورے پاکستان کو میری طرف سے بہت بہت عید مبارک. آپ کی نظر ایک شعر، وقت گفتار تے لب سے نکلتے ہوئے بول. کیا کہنے، وقت گفتار تیرے لب سے نکلتے ہوئے بول، یاقوت کی سل چیر کے جیسے جھرنا پھوٹے. دنیا والوں اپنے مانزلوں کو سمجھ آئیے، کا سینہ چیر کے جھرنا نکلے. سیدھی بات کرو کہ اکھاں وچ اکھاں پا کے ہس بلیے، یا کرو مانڈا زیور لے دو میں نس چلیے. بشرا با، میں کیا کہوں ان کے بارے میں؟ یار عید کا دن ہے. نہیں، ویسے نعمان بھائی آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ بشرا جی کو جب بھی آپ ٹیلی ویژن پہ دیکھیں تو عید ہو جاتی ہے. ایک خیال میں ناانصافی ہوگی اگر ہم آج کے دن معین اختر صاحب کا ذکر نہیں کریں گے، کیونکہ جب بھی بشرا جی سامنے آتی ہیں یا اسکرین پہ آتی ہیں تو آٹومیٹکلی معین صاحب کا چہرہ بھی ساتھ دکھائی دیتا ہے آپ کو. اور نعمان بھائی اس پیکج میں جتنے بھی لوگ تھے سارے قابل دید لوگ. اور اگر یہ کہا جائے کہ آپ خواتین کی معین اختر ہیں تو یہ بات غلط نہیں ہے. میں تو خیر یہ ہمیشہ سنتی آئی ہوں، اور آئی آلویز یوز ٹو فیل سو پراؤڈ کہ اس طرح سے لوگ مجھے کمپلیمنٹ کرتے ہیں. لیکن معین واقعی اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس لیے نہیں کہ وہ اس جہاں سے چلے گئے ہیں. معین کے اندر جو ایک ایکسٹرا آرڈنری جو ورسٹیلٹی تھی، وہ سیریسلی وہ میرے اندر اتنی نہیں تھی. مگر چونکہ اس وقت میں یا میں بھی اب تک جو خواتین کامک کام کرتی تھی ان کے اندر میں ذرا ڈفرینٹ تھی، دیکھنے میں مزاحیہ نہیں لگتی تھی شاید، تو ایسا لوگ کمپیئر کرتے تھے. لیکن معین اپنی نوعیت کے واحد انسان تھے، اس میں کوئی شک نہیں. بہت ساری تالیاں معین اختر صاحب کے لیے. حیدر بھائی، جناب پنجابی سے کوئی میں سمجھ لیتا ہوں اور ٹوٹی پھوٹی بولنے کی بھی کوشش کرتا ہوں. تھوڑی سی ہو جائے. کیسی ہو جو تھی جائیے اور جا کے بٹیر لڑائیے والی. میں 10 برس پارلیمنٹ میں رہا تو وہاں بہت سارے دوست ایسے تھے جن کی زبان پنجابی تھی، تو ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا زیادہ تھا. تو وہاں سے مختلف شہروں کی پنجابی بیک وقت سننے کو ملی، تو سمجھ میں نہیں آتی تھی کہ یہ سرائی کی پنجابی مکس ہو گئی، کہیں پوٹوہاری پنجابی مکس ہو گئی، ایبسولوٹلی. اور وہ سارا مکس ہو گیا. اب اس کا فائدہ مجھے یہ ہوا کہ میں ہر قسم کا جو ایکسنٹ ہے پنجابی کا وہ سمجھ لیتا ہوں اور بولنے کی کوشش کرتا ہوں. تو بیک وقت تینوں ایکسنٹ بولنے کی کوشش کرتا ہوں، تو وہ بڑا مسئلہ ہوتا. اچھا، اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ پنجابی میں پوری قوم کو عید مبارک کہہ دیں، ایسا کچھ کرتے ہیں. میں تمام لوگوں نو عید مبارک کہنا چاہنا وا. سانو عید مبارک کہنا چاہتے ہو، کہہ نہیں رہے. کہہ دیا. میں تنو عید مبارک ہوئے جی. وقت کے ساتھ ساتھ مصروفیت تو بڑھتی چلی جاتی ہے جناب. تو پہلے والی عیدیں اچھی لگتی ہیں جب سیاست میں نہیں تھے، یا اب؟ نعمان، عید میرا بیک گراؤنڈ بڑا ہمبل سا ہے اور لوور مڈل کلاس فیملی سے تعلق. عید وہ اچھی تھی
جس میں وہ پلاسٹک کے چشمے خرید کے ربر بینڈ والے اور وہ لکڑی کی تلوار خریدنا اور وہ ڈگڈگی آتی تھی جس میں جو پینیاں اور وہ کاغذ کا اس کے اوپر وہ ہوتا تھا سکورے کے اوپر اور وہ ٹک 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 کر کے چلتا تھا. اور دکاندار کے پاس جا کر ایک کوک کی بوتل چاہے ڈرنک کوئی بھی ہو پیپسی ہو کوک ہو میں نے کہنا کوک پینی ہے اور اس کے ساتھ کچھ بھی کھا لینا اور وہ شامیانہ لگنا ہے دکان کے باہر اور وہ اورنج چیئرز جو ڈیکوریشن کی ہوتی تھی سارا دن اس پہ بیٹھ کے عیدی سرو کرنا جو تھا اس سے زیادہ اچھی عید نہیں تھی. اب میں اس عید کو بہت مس کرتا ہوں کہ اونٹ والے ساربان آ رہے ہیں گلی میں ہر اونٹ پہ بیٹھنا ہے. اچھا. اور وہ جھولے والے آ رہے ہیں تو تمام جھولوں پہ بیٹھنا ہے. وہ عید اب مسنگ ہے یار. مسنگ ہے. اب لاکھ عید صحیح مگر وہ مزہ نہیں. وہ چام وہ فیسٹیوٹی نہیں ہے. وہ فیسٹیوٹی نہیں ہے کہ مطلب سال میں 2 جوڑے خرید کے آتے تھے عید پہ اور بقرعید پہ اور روز چھپ چھپ کے اپنے عید کے کپڑے نکال کے راتوں کو دیکھنا اور نئے جوتوں پہ پالش کر کے بلا وجہ دوستوں کو نہ دکھانا کہ ہم عید پہ کیا خرید کے لائیں اور عید پہ بن سنور کے نکلنا اور ہر گھر جانا اور وہاں سے 2 روپے عیدی کا ملنا اور ہر دوست کی دادی کو سلام کرنا اور نانی کو اور ان کے والد کو اور وہاں سے لالچ یہ کہ 2 روپے ملیں گے اور 2 روپے میں ایک کولڈ ڈرنک آئے گی اور 4 گائے والی ٹافی آئیں گی اور 25 یونین کے بسکٹس آئیں گے. آج تو ساری مارکیٹنگ ہو گئی کام ہو گیا. برانڈ اسٹاپ ہے بھی نہیں. برانڈ اسٹاپ ہے اٹ ڈزنٹ ایگزسٹ اینی مور. بہت بڑی عیاشی کی تو پان کھا لیا میٹھا پان. اور آپا جتنی شرارتی تھی نا بچپن میں یہ تو بھتے کے طور پہ عیدی چھینا کرتی تھی. نہیں مجھے عیدی جو ملتی تھی میں اصل میں تھوڑی ٹام بوائش ٹائپ تھی. لاہور میں تھے ہم لوگ. اس میں کیا کرتی تھی سائیکل بہت چلاتی تھی اور یہ نہیں سوچا کہ عید کے دن غرارہ پہن کے تو نہیں سائیکل چلاتی. پھنس گیا اور غرارہ پھنس گیا تو میں گری تو میرے ہاتھ میں نیلو گھڑی تھی. اس کا نام تھا نیلو گھڑی. اور میں بچپن میں چونکہ بچوں کے پروگرام میں گاتی تھی تو میں بہت پیسے بناتی تھی. 25-30 روپے مجھے مل جاتے تھے. میں نے سمجھا کہ یہ میرے 150 روپے جو جمع ہوئے اس کی گھڑی ہے اور میں ڈر گئی کہ اتنی مہنگی گھڑی ٹوٹ گئی امی سے تو جوتے پڑیں گے. تو وہیں کہیں ایک جگہ پہ دکان تھی تو میں ان کے پاس گئی. میں نے کہا میری گھڑی ٹوٹ گئی ہے اور یہ بہت ایکسپینسو ہے یہ 150 روپے کی گھڑی ہے. انہوں نے کہا 16 روپے کی نیلو گھڑی ہے. امی نے مجھے جھوٹ موٹ کہہ دیا ہاں بس تمہارے پیسوں کی گھڑی آ گئی. گھر جا کے تو میں نے وہ فساد مچائے میرے باقی کے پیسے کی. حیدر عباس رضوی صاحب ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بشرا آپا موجود ہیں. چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. کہیں مت جائیے گا. عید مبارک. جی ڈیجے. جب سے تو نے مجھے دیوانہ بنا رکھا ہے میرا سلطان کو سلطانہ بنا رکھا ہے میرے پکوان کو نذرانہ بنا رکھا ہے اپنی امداد کو فطرانہ بنا رکھا ہے تیرے ڈی جے نے تیری بے رخی پہ جانا عید پر ایک نیا گانا بنا رکھا ہے. سن کے جائیو. تم کیا اپنے شو میں ہر وقت کہتی ہو ہائے میرے گرینڈ چلڈرن ہائے میرے گرینڈ سن نے یہ کہا. میں نے کہا تو میں کیا میری کون سی فلم چل رہی تھی جو فلاپ ہو گئی اور میں تو سب کے سامنے اماں بنی نانی بنی سب بنی. تو ٹھیک ہے اس طرح کی نانیاں آ رہی ہیں آگے دکھائے کوئی ایسی. جی ویلکم ٹو مذاکرات. لاہور بھی عید منائی, کراچی بھی عید منائی, پنڈی بھی عید منائی, اقبال انصاری صاحب کے ساتھ بھی عید منائی. تو کون سی عید بہتر تھی؟ سب سے اچھی عید تھی جو ابا کے ساتھ مناتے تھے. ابا کے ساتھ منائی. ابا چلے گئے اب دنیا سے لیکن ابا کے ساتھ اور امی کے ساتھ جو اس گھر میں عید ہوتی تھی نا ہم چاروں بیٹیاں باری باری تیار ہو کے آتے تھے تو ہمارے ابا ہر کسی کو کہتے تھے تو سب تو پیاری ہے. اچھا پھر دوسری آتی تھی اے تسی اے کڈی سونی اے میری سب تو پیاری تھی. تیسری چوتھی آئی. اس کے بعد جب امی آئی کہتے تسی کچھ نہیں ساری ادھر ہو جاؤ میری ملکہ صبا. میں نے ایک روز اپنے ابا سے کان میں کہا پارٹی میں تھے بڑے شدید جرنلسٹ تھے بہت ہی سچ بولنے والے. تو ابا کو ایک دن میں نے کان میں کہا ابا سچی مجھے دسو سچی کون سب تو پیارا ہے؟ کہتے اللہ دی قسمیں تو. عیدی کیا ملتی تھی ابا سے؟
ہے عیدی کیا ملتی عیدی تھی؟ پتہ ہے میری امی تو خیر جیسے بچوں کو دیتی ہیں کبھی پھر ڈانٹ دیتی تھی بس بڑی ہو گئی ہے تو میں نے ہم منہ بناتے تھے تو میرے ابا کہتے تھے ادھر آؤ اے تو کیوں ایسا عورت دے منہ لگنی جا میرے بوجھے جو مٹھا بھر کے کر لے جو چاہیے بات ہی بات دیکھو ایک ایسی خوبصورت آفر ہوں بچے نو کہنا کہ میری جیب سے جا جو دل کرتے لے لے چاچا بھی اپنے بچے نو انجی کہنا اچھا بچے نے عید منگی انہوں نے کہا پتر جیب چ کر لے بچے نے آگے جیب چ ہاتھ ماریا چیخ نکلی کیوں بھائی وہ جیب چ ٹھواں حیدر بھائی ابھی میں نے کہا کہ ایک والد کے لیے اور پیرنٹس کے لیے ایک آدھا بچہ بڑا فیوریٹ ہوتا ہے تو الطاف بھائی کا کوئی فیوریٹ ہے پوری پارٹی میں جو بہت زیادہ فیوریٹ ہو جس کو عیدی تھوڑی سی زیادہ ملتی ہو کمپیریٹیولی؟ میرے خیال سے ایسا کوئی بھی کلیم نہیں کر سکتا اچھا اور سب کو یہ گمان ہے کہ وہی ہے وہی فیوریٹ عیدی دیتے ہیں سرکار 500 روپے اچھا ہر ورکر کو ارے واہ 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 90 پہ کوئی 700 کے قریب کارکن کام کرتے ہیں مجھے ملا کے اچھا تو 700 لوگوں کو 500 روپے الطاف بھائی سگنیچر کر کے بیچتے ہیں جب اتنی عیدی ملتی ہے تو ہم چاہیں گے کہ الطاف بھائی ہمارے پروگرام میں آئیں نعمان بھائی یہ بڑی اچھی بات آپ کر رہے تھے کہ وہ ہمارے پروگرام میں آئیں چاہے وہ کانفرنس سے ہی اور ہم سب کی طرف سے الطاف بھائی کو بہت بہت عید مبارک کیا عیدی دے رہے ہیں ہمارے حکمران ہماری عوام کو؟ میرے خیال سے ایک فیصلہ کن جنگ میں ہم داخل ہو چکے ہیں ٹرو ویری جب ہمیں مناش القوم یہ طے کرنا ہے کہ ہم معاشرے کو اسی وحشت اور شدت سے آگے لے کر جائیں گے یا کہیں اس کو روکیں گے بھی اوکے تو گورنمنٹ آف دا ڈے نے پرائم منسٹر نواز شریف صاحب نے پاکستان کی مسلح افواج نے اور اکثریت سے پولیٹیکل لیڈرز نے اس بات کا فیصلہ کیا ہے کہ اب وہ دہشت گردی سے اس وقت تک نبردآزما رہیں گے کہ جب تک اس کا قلع کما نہیں ہوتا اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سال پوری قوم کو عید پر اپنے ان موسموں کو یاد رکھنا چاہیے کہ جن کی وجہ سے آج ہم نے یہ خوبصورت پروگرام سجایا اور وہ جوان ان اندھیری گلیوں میں اور اس بارود کے ڈھیر پر روز اپنی جانیں روزے کی حالت پہ دے رہے ہیں ہمارے ہونٹوں پر مسکراہٹ کچھ ماؤں کچھ بہنوں کچھ بیٹیوں کچھ بیگمات اور کچھ بچوں کی آنکھوں میں نمی کے حوالے سے ہے تو ہمیں ان کو نہیں بھولنا چاہیے بالکل بالکل ہماری پاک فوج کو سلام پیش کرتے پاک ہیں فوج کو سلام ہے جی بالکل نعمان جی جی یہ بڑا اچھا بشرا جی ٹریبیوٹ دینے والی ہیں فوج کو آج اچھا میڈم نور جہاں کا ایک بہت مشہور گانا ہے پلیز کرنیل نہیں جرنیل واہ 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 گھر میں حکمرانی حیدر بھائی آپ کی ہے یا بھابھی کی ہے؟ اگر آپ کا بھائی کسی سے ڈرتا ہے تو صرف بیگم سے جی ویلکم ٹو مذاکرات باتوں کا سلسلہ تو چل ہی رہا ہے کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے آپ؟
साडे ते ना पाओ, आप पूछो। दूसरा ये पूछना चाह रहे हैं वो क्या ऐसी चीज आप खा रही हैं जो रुक गई हैं एक जगह, कैलेंडर उम्र तो का पता बदल करना रहा है। ये हमारे चाचा जी कह रहे अमान थे, साहब कह रहे थे कि मेरे से कुछ 1.5 साल बड़ी हैं। इफ्तिखार कह रहे थे तो मैं तो बहुत छोटा हूँ। जवाब साहब कह रहे थे मैंने बचपन में इनका ड्रामा देखा था। देखिए उम्र का मसला ये है कि मैं तो झूठ नहीं बोलती। अच्छा, एक तो मैं आप लोगों के सामने ही हूँ जब से पैदा हुई हूँ, समझे तकरीबन। अब मैं कह दूं जी मैं तो 8 साल की थी जब मैं कलिया में काम करती थी, तो मैं तो 8 साल की नहीं थी, मैं अच्छी वाली 3rd ईयर में पढ़ती थी। तो कोई होंगे पता नहीं 17-18 साल की तो। लेकिन मैं अब ये बता रही हूँ कि मैं झूठ नहीं बोलती। 35 से ऊपर जितना चाहे चले जाए। अच्छा इनको बताना है कि आप नानी भी हैं, इनको बताना। हाँ, मेरी फिल्में नहीं चलती है, बताएं सबको। मेरी बांग्लादेश में भी नहीं चलती फिल्में, मेरी कोई फिल्म फ्लॉप नहीं होगी। मतलब कब से बताया जा रहा हूँ। किसी ने मुझे एक दिन कहा तुम क्या अपने शो में हर वक्त कहती हो हाय मेरे ग्रैंड चिल्ड्रन, हाय मेरे ग्रैंडसन ने ये कहा। मैंने कहा तो मैं क्या, मेरी कौन सी फिल्म चल रही थी जो फ्लॉप हो गई? और मैं तो सबके सामने अम्मा बनी, नानी बनी, सब बनी, तो ठीक है। इस तरह की नानियां आ रही हैं, आके दिखाए कोई ऐसी। ये क्या कहना। Do you look after yourself very खाने के try to। और मैं बहुत ही सादा खुराक खाने वाला आदमी हूँ, मेरे कोई नखरे नहीं है। अच्छा, तो मैं कोई बहुत खुश खुराक आदमी या खाने का शौकीन आदमी नहीं हूँ। तो do you exercise as well? रगड़ा इतना हो जाता है 90 पे के, हाँ टाइम बैक एंड फोर्थ, बैक एंड फोर्थ, बैक एंड फोर्थ। जैसे साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब के ऊपर बड़ी तनकीद की गई, जब इसी तरह आप पे बड़ी तनकीद की गई। एक प्रोग्राम में आप जज थी, लोगों ने कहा कि वो तो एक्ट्रेस बहुत आला हैं, गायक नहीं है, तो उनको जज क्यों बना दिया गया? क्या कहेंगी आप इस बारे में? देखिए उसमें मैं लोगों को ब्लेम इसलिए नहीं करती कि मैंने एज अ सिंगर एल्बम्स नहीं किए प्रॉपर्ली जैसे लोग करते रहते हैं, और मैंने उस तरह से सिंगिंग प्रोफेशन को परसू नहीं किया। सो ये पिछले 20 साल की जो जनरेशन है जिसने पीटीवी नहीं देखा, उनको नहीं पता कि मैं पीटीवी पे 2500 गाने गा चुकी हूँ। 2500 मतलब बेशुमार गाने। मैंने गाने ही से शुरू किया था, फिर मैं बच्चों के प्रोग्राम में गाती थी, उसके बाद मैं बड़ों के प्रोग्राम में गाती थी, फिर मैं गाती थी सिर्फ। और मैं कराची जाके भी मैंने बड़े सेमी क्लासिकल गाने शोएब मंसूर के शो में अयूब खावर साहब का लिखा हुआ एक गाना मुजाहिद हुसैन का कंपोज किया हुआ निहायत ही मुश्किल राग एमन का गाना था, इतनी बड़ी डॉन में कैप्शन लगी थी। क्लासिकल सीखा आपने? बस इस तरह तो नहीं मैं क्लेम कर सकती, लेकिन मैं बैठी हूँ फतेह अली खान साहब के पास भी कुछ दिन ऐसे ही सूंघ लिया थोड़ा सा, फिर तुफैल नियाज़ी साहब के साथ बैठ जाती थी, फिर जहाँ से तो वो मुश्किल और सीरियस म्यूजिक का शौक था। वैसे भी और पक्के राग जो है ना वेले बनने का काम। और मेरे खानदान में यानी मेरे फादर के साइड पे मेरे चचा जितने थे, मेरे मतलब ददियाल, वो शुद्ध क्लासिकल सुनते थे। और गुलाम अली साहब हमारे घर में इस तरह फैमिली मेंबर की तरह गाते थे जैसे कोई घर का फर्द है। यानी हम ये कह सकते हैं कि आप 2 सिमों वाला मोबाइल है। 4 सिमों वाला। यानी गुलूकार भी हैं 1 सिम, अदाकार भी हैं 2 सिम, राइटर भी हैं 3 सिम, कॉमेडियन भी हैं। माशाअल्लाह, बड़ी डायमेंशन है जी इनमें। भाई ईद तो फैमिली के साथ होती है, आप यहाँ हमारे साथ हैं, तो वो आपको वहाँ मिस नहीं कर रहे होंगे? यार राज की बात थी। अच्छा, मगर अब पूछ लिए तो बताना चलूंगे, बेगम के साथ कुछ ले दे के काम चला लिया और उनको शॉपिंग के कुछ एक्स्ट्रा पैसे देकर आ गया हूँ और दे दिला के रुखसत किया। रुखसत करा के लाया हूँ। नहीं शॉपिंग के लिए रुखसत किया। फनून लतीफा से दिलचस्पी सर? जुनून की हद तक। अच्छा, वैसे वो दिखता भी है, एमक्यूएम के जितने भी लीडरान हैं वो बड़े खुशगुफ्तार होते हैं। अरे वाह। सर इसकी कोई खास तरबियत देती है एमक्यूएम? मतलब मीडिया मैनेजमेंट एक पूरी साइंस है और एमक्यूएम ने इस पॉलिटिकल मीडिया मैनेजमेंट की इब्तिदा की है। जो हमारा सेटअप है, अगर आप कभी 90 तशरीफ लाइए तो मैं आपको दिखाऊंगा, क्या वो सोशल मीडिया हो, क्या वो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, क्या प्रिंट मीडिया हो। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में हम मुख्तलिफ अपने स्पोक्स पर्सन्स को मुख्तलिफ पॉलिटिकल पर्सनालिटीज जो दीगर जमातों में हैं और मुख्तलिफ टीवी एंकर्स हैं उनके बारे में बाकायदा ब्रीफिंग और विजुअल्स देते हैं और ये बताते हैं कि किसको किस तरह डील करना है। आपको किसी ने ब्रीफ किया था इस प्रोग्राम में आने से पहले कि इस प्रोग्राम में आप जाएंगे तो आपने फलां गाना गाना है?
अरे मेरा नहीं ख्याल के बीच किया। खुशी होने का मौका बहुत बड़ा हुआ। अच्छा, खुशी का मौका है, इस पे गुनगुनाना है। पहली दफा मैंने देखा आपने पॉज लिया। दिल की बात लबों पर लाकर अब तक हम दुख सहते हैं। बाबा हमने सुना था इस बस्ती में दिल वाले भी रहते हैं। दिल की बात लबों पर लाकर एक हमें हमारा कहना कोई बड़ा इल्जाम नहीं। दुनिया वाले दिल वालों को और बहुत कुछ कहते हैं। जी वेलकम टू मुज़ाकरात। जी सामी जी, स्वामी जी बाबा तैयार हो जी। हम मंगेतर हैं, मेरी जो मर्जी की जाओ, पक्की है, कोई इधर उधर दिया। जैसे आपका रंग पक्का है। जी सामिया जी बताएं जरा हमारे मेहमानों के सितारे क्या कहते। अच्छा, जो इंटरेस्टिंग चीज है नुमान इनके जायचे में, जरा सियासी मिजाज नहीं है। शायद वो इंसानियत की खिदमत का जो पैशन था वो इनके जमाने नौजवानी से ही इनके अंदर था, वो चीजें ने ले आई। हालांकि वो सियासतदानों वाले दाव पेच हैदर अब्बास रिजवी को नहीं आते इस जायचे के हिसाब से। मैं माजरत के साथ आपसे एक बात कह रही हूँ, सियासी पहलवान नहीं है। तो बहुत अच्छे दोस्त जिनके दोस्त हैं, दोस्ती बड़ी निभाते हैं, तोड़ निभाते हैं। दोस्त किस्मत से मिलते भी इनको अच्छे हैं। और जहाँ तक जो है लव स्टार्स हैं वो बड़े स्ट्रांग हैं। नुमान जी खुद तो अपना किबला सीधा रखते हैं, पर जो लोग ऑब्सेस्ड हो जाए इनसे, वो फिर ये कैसे उनको जिंदगी में मैनेज करते हैं ये हमें नहीं पता। नहीं, ये वो खुद बताते हैं। जी सर कैसे? आप रिस्पॉन्ड ना करें। अच्छा सिंपल। नहीं माशाल्लाह, ताली दोनों हाथों से बचती है। अगर आप रिस्पॉन्ड नहीं करेंगे तो चीजें सेटल हो सकती। मोहब्बत में किस हद तक बिलीव करते हैं? हर हद तक, हर हद तक। बार बार होनी चाहिए? ये है बार बार होनी चाहिए। हाँ होनी चाहिए। सिर्फ इतना ख्याल रखा जाए कि जंग और मोहब्बत में जो कुछ हो जायज हो। जायज हो। जंग और मोहब्बत में जो कुछ भी हो वो जायज नहीं है मेरे नजदीक। अरे वाह, जंग और मोहब्बत में जो भी कुछ हो जायज हो। बड़ी अच्छी बात। लव मैरिज या अरेंज मैरिज? 100% अरेंज मैरिज। घर में हुक्मरानी हैदर भाई आपकी है या भाभी की है? देखिए, मैं आपको एक पते की बात बताता हूँ। जी जी। एक मजबूत खारजा पॉलिसी के लिए एक मुस्तहकम दाखिला पॉलिसी होना बहुत जरूरी है। अगर आपकी दाखिला पॉलिसी मुस्तहकम नहीं है तो आपकी खारजा पॉलिसी बहुत कमजोर होगी। इन अदर वर्ड्स ये है कि अगर आपका भाई किसी से डरता है तो सिर्फ बेगम से। हमारे प्रोग्राम को चार चांद लगाने के लिए हमने स्पेशल रिक्वेस्ट की नदीम अब्बास लूनेवाला साहब को और एक आइटम सॉन्ग पेश कर दें। तो बहुत सारी तालियां नदीम अब्बास के लिए।
बासुन मैंने अच्छा भला इलेक्शन में जीत जाना था इमरान खान के कंधे के ऊपर चढ़ के, लेकिन वो जो सामने नवाज शरीफ वालों ने बिरयानी बड़ी अच्छी पकाई थी, मेवे ले गए ना, वोट सारे वो ले गए, तो इमरान खान तो रह गया। पता है जिस वक्त वो नीचे गिरा था ना, अल्लाह की कसम मेरी तरफ देख रहा था तो जा पड़ा नीचे। जी वेलकम टू मुज़ाकरात। जी सामिया जी, अच्छा मेरी किस्मत का हाल बता रही, अब मैं बड़ी होके क्या बनूंगी और मेरे साथ और क्या क्या अच्छा होगा, ये सब बताइएगा प्लीज, बुरा मत बताइएगा। लेकिन बिफोर वी स्टार्ट नोमान, आज मौका मिला है और इतनी फरमाइशें हैं, समझ में नहीं आ रहा। बुशरा जी फैसलाबाद की सहमा डिजाइनर, अब साइमा चौधरी फोन पे बात कर रही है ना अपनी बहन से, रुचि मैं तो अमरीका आई हुई हूँ है, तो मैं आई थी बासुन, इधर तो बड़े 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 डॉक्टर बैठे हुए सामने, तो कहने डॉक्टर के बड़े बड़े घर है इन लोगों के। तुझे पता रीमा मैं नहीं किसी से शादी करके बैठी, इतने सारे महल में बैठी हुई है, लेकिन सामने चमक रही है। हाँ तो मैं इतनी बड़ी फैसलाबाद की फैशन डिजाइनर हूँ, ले इधर मेरा कोई कपड़ा ही नहीं खरीद रहा, बड़ी बात डॉक्टरों की। तो बासुन मैंने अच्छा भला इलेक्शन में जीत जाना था इमरान खान के कंधे के ऊपर चढ़ के, लेकिन वो जो सामने नवाज शरीफ वालों ने बिरयानी बड़ी अच्छी पकाई थी, मेवे ले गए ना, तो वोट सारे वो ले गए, तो इमरान खान तो रह गया। पता है जिस वक्त वो नीचे गिरा था ना, अल्लाह की कसम मेरी तरफ देख रहा था तो जा पड़ा नीचे। एक बड़ी हैरत अंगेज बात जो बुशरा जी के मुतल्लिक इससे रिवील हुई जायचे से, ये चुलबुली और इतना आप सोचें कि इन्होंने आज महफिले वो क्या कहते हैं जार जार जाफरान कर दिया। लेकिन बुशरा जी के अंदर इतना यकीन कीजिए कि एक सीरियस कॉलर है कि वो पता नहीं कैसे ये बैलेंस करती है इन दो चीजों को लेके। अगर ये पूछ लिया जाए बुशरा आपा से कि असली बुशरा अंसारी कौन है? देखिए क्रिएटिव लोगों की अपनी दुनिया एक होती है, वो उस पैराडाइज में उस फैंटेसी में ना रहें तो वो क्रिएटिव नहीं होते, और जाहिर है नॉर्मल लोगों से थोड़ा हट के भी सोचते हैं। और चूंकि मेरे अपने घर में, मेरे वालिदैन के घर में मोहब्बत ही सबसे बड़ा हथियार था हम सबके पास, म्यूजिक और मोहब्बत दो चीजें हमारे घर में, इसमें कोई शक नहीं। और नोमान म्यूजिक एक्टिंग तो बुशरा जी पता नहीं कैसे इसमें चली गई, म्यूजिक सचमुच इस जायचे की वो कहते हैं ना रूममेट से जो है। हाँ जी अंदर की संजीदा औरत का जिक्र तो खत्म हो गया। अंदर की संजीदा औरत का जरा निकालें। ये तो वैसे बड़ा कॉम्बिनेशन है बुशरा जी का, और हैट्स ऑफ है कि इस संजीदा सोल के साथ बुशरा जी ने जो लोगों को हंसाया, ये सच में एक मोज़ा है। इस मोहब्बत के जज्बे से इन्होंने बड़े समझौते भी किए और अपनी जिंदगी का जिहाद भी लड़ा। तो मेरी मोहब्बत की इस देवी के लिए बहुत सारी तालियां, बहुत सारी तालियां, बहुत सारी। प्रोग्राम के अंदर हमारे डीजे जो हमारे कौम के दिल की आवाज होती है सर, वो एक पैरोडी सॉन्ग के जरिए पेश करते हैं आप दोनों की खिदमत में। बिल्कुल जी डीजे। कम काज है कोई नहीं पहला भी ता दसे असी कम काज है कोई नहीं पहला भी ता दसे असी, तेरे कोलों कदी कोई ओला नहीं रखे असी। रेडी शेडी होके बेबी ईद वाले दिन बस ईदी दियां गल्लां हुण करदी रहिंदी है कुड़ी, ईदी दे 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 करदी रहिंदी है कुड़ी। एक मैं ही नहीं ईद पे है सब तैयार, देनी सबको है ईदी मैंने लिया है हार। रंग बिरंगे कपड़े पहने देखो यहाँ पे जिसको, डीजे गा के मांगे सबसे ईदी दे दो इसको गाड़ी चाहिए लंबी, इसको म्यूजिक चाहिए लाउड। चलो खुशियाँ बांटू सब में है आया वधिया क्राउड, ईद पे बिजली ना जाए ये होप हम करती है, कहती है हुकूमत ओके बट आई डाउट। दसा मैं कुड़िए पल्ले रहा नहीं कख, दे ईदी बच्चियां नू मैं ते गया अक, मंगा मैं जे ईदी सारे चाड़ देने नक ना मारो मेरा हक। छड़ डीजे इन्ना गल्लां विच की है लभदा, ईद ते ख्याल असा रखना है सबदा। मुक जाने गम सारे पाने खुशियां ने घेरे, ओनू राजी कर जेड़ी लड़दी रहिंदी है कुड़ी, ईदी
मस्ती दूर कड़ी शर्माए हाय हाय। कितनी ईदी लेते हैं भाभी से और आप कितनी देते हैं भाभी को? ईदी नहीं, मुझे रोज खर्चा भी लेना पड़ता घर पे मेहमान आ जाए तो सवैयां बनाती या मुंह बनाती? बेवकूफ बनाती हूँ। बच्चे तुझी सुनाते हैं और बड़ों में जपियां हो रही हैं, बड़ों में जपियां हो रही हैं, ईद का दिन ऐसा दिन है